बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करती हूँ। अल्लाह पाक के बरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, आमीन। और अभी मैंने वीडियो देखी है और साबरा अपनी वो बच्ची जो है ना, अपनी जिसकी भी है चाहे, लेकिन वो उसकी गोद में बच्ची है और वो उठा के लेकर गई है जावेद अंकल की बहन के घर। मतलब कि अपनी वो भी उसकी ये मामू है ना, और वो उसकी फूफो है साबरा की, और वो अपनी फूफो के घर लेकर गई है, लेकिन हकीकी फूफो के घर नहीं गई है, क्योंकि जो शहजाद भाई की अम्मी है वो भी उसकी फूफो है। वो तो रिश्ते गए उसके, वो तो ख़त्म हो गए, लेकिन मैं जो बात करना चाहूँगी कि वो अपनी माँ के घर क्यों नहीं गई। हर वीडियोज़ में उसकी ये ज़िक्र होता है, अम्मी मुझे ये देकर गई हैं। आज कह रही थी कि अम्मी मक्खन देकर गई हैं, और मैंने अम्मी को बोला था कि मुझे मक्खन लेके जाएँ। वो बाट सा बनाते हैं ना, कि पता नहीं हम लोग भी ऐसा ही बनाते होते हैं, तो उसमें मक्खन में डाल के खाऊँगी। तो उसकी अम्मी कहती है कि मेरी अम्मी मक्खन दे के जा चुकी हैं। अब तो उसके घर जब गई है, जावेद अंकल की बहन के घर गई है बच्ची को उठाकर, तो वो अपनी माँ के घर भी जा सकती थी। अगर इतने ये लोग हों ना, लेकिन वो जो सच है ना वो कभी छुप नहीं सकता है, और जो झूठ है ना वो ज़हर हो ही जाता है। ख़ास करके इन जैसे लोगों का झूठ ज़हर हो जाता है। अगर हम बात करते हैं तो इसकी एक रेडीमेड अम्मी आ जाती है, और वो अम्मी कहती है कि तुम इतने साल हो गए, तुम साबरा पे वीडियो बनाती हो, तुम्हारे व्यूज़ आते हैं, साबरा का नाम न लो तुम्हारे व्यूज़ नहीं आते हैं। तो मेरे पास और भी काफ़ी ज़्यादा टॉपिक हैं, मेरे बहन भाई परेशान हो जाते हैं जब हम ऐसी बात करते हैं। कल उसने मेरे लिए वीडियो बनाई है, बल्कि दो वीडियोज़ बनाई हैं उसने। एक का मैंने जवाब दिया और एक का मैंने सुबह जवाब दिया है। तो मेरे बहन भाइयों ने मुझे कहा है कि सिस्टर हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, ये वाईटी पे हम झगड़े वगैरह देखने के लिए नहीं आते हैं, तो आप ऐसा ना किया करो। अगर वो आप लोगों ने करना है एक दूसरे से मुकाबला, तो आप लोग अलग से कॉल्स करके किया करो। तो उन्होंने बिल्कुल ठीक बात की है, क्योंकि वो लोग अपने पैसों से पैकेज करवाते हैं। वो अपने पैसे बर्बाद नहीं कर सकते ना इन लोगों की बकवास की वजह से। तो हम तो अपने टॉपिक के साथ ही चल रहे हैं, ये हमारा कंटेंट है। अगर वो ना ऐसा करती तो मुझे तो पता भी नहीं था कि साबरा कौन सी है, किस नाले की वो खेत की मूली है और किस नाले की वो गाजर है। जब वो भाग के गई है, मैंने कितनी बार ये बात बोली है, अब मैं नहीं बोलूँगी कि मैंने वीडियोस बनाई हैं या कैसे नहीं, वो अलग खेल है। तो अब वो जब वो गई है तो छोटी सी बच्ची को, एक मेरी बात सुनिए, अभी मेरी एक सिस्टर के मैसेज है वो भी मैं लगाऊंगी, लेकिन आप मेरी बात सुनिए कि जो औरत चिल्ला में होती है, और चिल्ले में वो औरत बच्चे को लेकर घर घर नहीं घूमती है, क्योंकि एक तो वो जो जंड होती है ना वो हम 7 दिन के बाद उतारते हैं। इसके बाद जब चिल्ला पूरा हो जाता है ना, बच्चे बच्चे को दोबारा से वो नहला धुलवा कर नए कपड़े पहनाए जाते हैं, फिर वहाँ पे जाते हैं, अब उसकी अपनी मेके जाती है या जिधर भी जाए। लेकिन चिले के दौरान न ही दरख्तों में बच्चा जाता है, न ही किसी और के घर में बच्चे को लेके फिरते हैं। फिर ये कहती है औरत के आप देख रहे हैं मैं काम नहीं कर सकती, बेड पे नहीं सो सकती। अगर तुम बेड पे नहीं सो सकती, सीढ़ियाँ तुम चढ़ सकती हो, घर का काम नहीं कर सकती हो, छत पे तुम जा सकती हो। ये इंतहाई झूठी, और साथ में जो उसका वो लेला सा बना हुआ है ना, दुम्बा पीछे से दुम्बी के जाता है ना, बकरी के पीछे दुम्बा, वो एक दुम्बा सा बना हुआ है, ना ही उसके कुछ बात कर सकता है, ना ही ये ऐसा कोई करता है। हमने कभी नहीं देखा है कि जो औरत चिल्ले में होती है, जिसका छोटा बच्चा हुआ होता है, वो जब चिल्ला पूरा ना करे वो अपने माँ बाप के घर भी नहीं जाती। और फिर उसने जो कंबल सा उठाया हुआ था, आगे तो वो कैप नज़र आ रही थी, लेकिन बच्ची का फेस तो हमने नहीं देखा कि बच्ची थी भी कंबल में या नहीं थी, या वैसे ही कंबल उठाया गया था, लेकिन कोई नहीं देखा है। तो जो जा सकती है खेतों में जा सकती है, सब्जी तोड़ सकती है, वो घर का काम नहीं कर सकती है। घर का काम कैसे करे, उसका सी सेक्शन हुआ है, और सी सेक्शन के लिए दोबारा वो डॉक्टर के पास भी नहीं गई, चेकअप भी नहीं करवाया। वो वही बात आ जाती है, जन्नत आए इसका ऑपरेशन कर दिया। ये इतने झूठे लोग हैं ना, जब इन जैसे लोगों को बहुत तकलीफ होती है जब हम इन लोगों पे बातें करते हैं।
تو آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کے ساتھ ہی آپ لوگوں نے رہنا ہے اور اسکپ نہیں کرنا. جو چینل پہ نہیں آئے اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر لینا ہے. ویڈیو کو لائک شیئر کریں, بیل آئیکن کو آل پہ پریس کریں. تو آگے میری بہت ہی پیاری میری بہن نے وائس میسج بھیجے ہیں یو کے سے, آپ لوگوں نے وہ سننا ہے. تو میں قسم سے میں شکریہ ادا کرتی ہوں دل سے اپنے بہن بھائیوں کا, اپنے سبسکرائبر کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ مجھے اتنے اچھے بہن بھائی ملے نا کہ جو میرے سپورٹ کرتے ہیں. جو بندہ میرے خلاف بات کرتا ہے نا منہ توڑ اس کو جواب دیتے ہیں. تو آگے بس ان سسٹر کی باتیں آپ نے سننی ہے. تو میں انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دی. السلام علیکم غازہ سسٹر, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ ہوپ کہ آپ ٹھیک ہوں گی, گھر میں سب خیریت ہے. میں نے آپ کا نا یوٹیوب چینل پہ ابھی ویڈیو دیکھی ہے تو بڑا عجیب سا لگا ہے کہ یہ کیسی عورتیں ہیں. ان کے لیے میں وائس میسج بھیجنا چاہتی ہوں. کافی لوگوں کے لیے میں وائس میسج بھیجنا چاہتی ہوں. سب سے پہلے تو میں علیز مدر کے لیے میں بھیجوں گی یہ وائس میسج. علیز مدر جو ہے نا وہ ٹو بی آنیسٹ مسلمان عورت نہیں ہے. اگر وہ مسلمان ہوتی نا تو تھوڑا سا اسلام کی اسٹڈی کر کے اس کو پتا چلتا ہے کہ اسلام کیا چیز ہے. میں اس کے لیے یہ وائس میسج بھیجنا چاہتی ہوں. میں نے اس کی ایک ویڈیو دیکھی ہے, اس ویڈیو میں وہ بتا رہی ہے کہ صابرہ نے اگر شادی کی ہے تو کوئی غلط نہیں کیا, اور اگر صابرہ نے شادی کی ہے عدت پوری کی ہے تو بھی غلط نہیں کیا. بالکل ٹھیک بات ہے, صابرہ نے شادی کر کے کوئی غلطی نہیں کی, لیکن غلطی اس نے یہ کی ہے کہ نکاح کے اوپر نکاح کیا ہے, اور دوسرے نمبر پہ اس نے عدت بھی پوری نہیں کی. اور وہ علیز کی مدر جو ہے نا وہ کہہ رہی ہیں کہ عدت جو ہوتی ہے نا وہ 3 مہینے کی ہوتی ہے. اور جاہل عورت, پاگل, میرے منہ سے پتہ نہیں کیا کچھ نکلنے لگا تھا تیرے لیے. میں نہیں چاہتی کہ میں تیرے لیے کوئی گندا لفظ استعمال کروں. تجھے اتنا بھی نہیں پتا کہ اسلام میں جب ڈیورس ہوتی ہے نا تو 3 مہینے 10 دن عدت پوری ہوتی ہے. 3 مہینے 10 دن, اور تو کہہ رہی ہے 3 مہینے عدت پوری ہوتی ہے. تجھے اتنا بھی نہیں پتا اسلام کیا چیز ہے, اور تو آئی ہے دوسروں کے اوپر انگل اٹھانے کے لیے کہ یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. پہلے تو اسلام کی اسٹڈی کر اور اس کے بعد جا کے دوسروں پہ تو اپنی جو ہے نا بات رکھ, اوکے. اور اگر اس کا مرد فوت ہو جاتا ہے تو اس عورت کو 4 مہینے 10 دن عدت پوری کرنی پڑتی ہے. 4 مہینے 10 دن عدت تب پوری ہوتی ہے جب مرد مر جاتا ہے. اگر ڈیورس ہوتی ہے 3 مہینے 10 دن عدت پوری ہوتی ہے, اوکے. اور تو یہ جو کیا بولتے ہیں ہیپی جوائنٹ فیملی والوں پہ باتیں کرتی ہے نا, تو ان کی جوتی کے برابر بھی نہیں ہے. تو ان کا لیول دیکھ اور اپنا لیول دیکھ. وہ لوگ کتنے اچھے ہیں, کتنے سلجھے ہوئے ہیں, کتنی باتیں آپ ان پہ کرتے ہو, وہ لوگ پھر بھی آپ پہ کچھ بھی نہیں بولتے. اگر انہوں نے آپ پہ کیس کیا نا تو میں کہتی ہوں بہت اچھا کیا ہے. میں پوری سپورٹ کروں گی ہیپی جوائنٹ فیملی والوں کی کہ انہوں نے اس پہ کیس کیا. میں بہت خوش ہوں کیونکہ ایسے لوگوں کو ایسا ہی جواب دینا چاہیے, کیونکہ یہ لوگ ہیں ہی اس قابل. یہ جو علیز کی مدر ہے نا یہ ہے ہی اس قابل, کیونکہ اس کو نا ایک دفعہ جیل ہونی چاہیے. یہ ایویں کسی پہ جو نا بات کرتی ہے, اس کو کسی مولوی کے ہتھے چاڑے, مولوی اس کی کلاس لے تو اس کو پتا چلے کہ اسلام کیا ہوتا ہے. اور دوسرے نمبر پہ آپ رافیہ پہ اور غزل پہ اتنے بکواس کرتی ہو. اپنی اوقات دیکھیے کیا ہے, پہلے اپنی اوقات دیکھ پھر دوسروں پہ بات کیا کر. اور ابھی میں بات کروں گی سونیا پہ. سونیا کی میں نے ویڈیو دیکھی ہے, وہ کوکنگ کر رہی تھی. میں کیا بتاؤں, کوکنگ تو ان کی بات ایسی ہوتی ہے کہ الٹی کرنے کو دل کرتا ہے. کوئی مطلب ہوتا ہے نا کہ کچھ خاص بنائے یا کچھ ایسا, کوئی ان کی کوکنگ کا کوئی سرا بھی نہیں ہوتا. یہ کیا بنا رہے ہیں, کوکنگ بنا رہی تھی تو یتیم نے کہا کہ تیری کوکنگ جو ہے نا یو کے والے بالکل بھی پسند نہیں کرتے. بالکل صحیح بات ہے, ہم نہیں پسند کرتے کیونکہ آپ لوگوں کی کوکنگ ہوتی نہیں اتنی اچھی. میں کیا بتاؤں آپ لوگوں کو. اور سونیا جو ہے نا, سونیا لتا منگیشکر, سونیا ساونت, سونیا, میں کیا کیا نام دوں اس کو, بے شمار نام ہے اس کے لیے, لیکن ابھی میں صرف سونیا ساونت ہی بولوں گی اس کو, کیونکہ راکھی ساونت اور سونیا میں کوئی فرق نہیں ہے, بالکل ایک جیسی ہے. وہ غیر مسلم ہے اور یہ مسلم ہے, تو بس یہ ڈفرنٹ ہے ان دونوں میں. وہ نان مسلم ہو کے اتنے گندے کام کرتی ہے اور یہ مسلم ہو کے اتنے گندے کام کرتی ہے. میں ان دونوں کو اس کے ساتھ کمپیئر کروں گی. اپنی امی کے گھر آئی ہے, وہاں بیٹھ کے یہ باتیں کر رہی تھی کہ میں پتہ نہیں یو ایس اے جا رہی ہوں, یہ وہ بلا بلا بلا. ہاں ٹھیک ہے جاؤ, اچھی بات ہے. اور وہاں اس کی وہ جو بہت چھوٹی سی سسٹر ہے نا 50+, میں تو اس کو 50+ بولوں گی, چھوٹی نہیں ہے وہ, جو رانی اسکندر کے نام سے جانی جاتی ہے ٹک ٹاک پہ, اور یوٹیوب پہ وہ نجمہ کے نام سے جانی جاتی ہے. وہ بتا رہی تھی کہ امی جو ہے نا مجھ سے زیادہ پیار کرتی ہیں, سونیا سے پیار نہیں کرتی, سونیا کو یہ وہ بلا بلا ایسے کر کے کچھ بتا رہی تھی. تو سونیا نے کہا کہ نہیں امی مجھ سے پیار کرتی ہیں, تو اس کی امی نے کہا میں نجمہ سے زیادہ پیار کرتی ہوں. اور نجمہ نے کہا کہ تیری تو بہت عیاشی ہے کہ تو بہت مہنگے مہنگے کپڑے پہنتی ہے, یہ وہ تو نے بہت عیاشی کی ہے. تو آگے سے وہ سونیا کہتی ہے کہ میری عیاشی ہے تو کیا ہوا, تیری نہیں تھی. تو وہ
अभी ये बात नोट करने वाली है। नजमा कहती है कि मैं बहुत छोटी हूँ, मेरी उम्र नहीं है, और वीडियो में कह रही है कि मेरी जब शादी हुई थी ना, तब के हालात और थे। उस टाइम कपड़े बहुत सस्ते थे। जब वो बता रही 300 का जोड़ा मिलता था, वो पता तब की बात है। ये तकरीबन आज से 27-28 साल पहले की बात बता रही है। मुझे तो नहीं पता इस चीज का, लेकिन हमारे जो बड़े ना वो बताते हैं कि 27-28 साल पहले 300 का जोड़ा मिलता था। नजमा तो बहुत ओल्ड है, तो उन्हें अपनी एज खुद बता दी है। और तू टिकटॉक पे आके ऐसे बालों बीच में से मांग निकाल के माथे पे ऐसे बाल डाल के बहुत छोटी सी बच्ची बनती है, लेकिन चेहरा तेरा जो है ना वो नजर आ जाता है कि तेरे चेहरे पे कितनी झुर्रियां और तू कितनी बुढ़ी है। और अपनी एज देख और अपने करतूत देख। और आपकी अम्मी का तो क्या ही कहना है। इस एज में औरतें नमाज कुरान पाक पढ़ती हैं, और आपकी अम्मी नकदा कोका बुढ़ी औरत, और देखें इनके करतूत देखें कैसे हैं। मुझे तो शर्म आती है इन लोगों को मुसलमान बोलते हुए भी, कि ये किस तरह के मुसलमान हैं। बहुत दुख होता है इन पे। खैर, इनकी अपनी एक लाइफ है, इनको हम क्या कह सकते हैं। इन्होंने मरना नहीं है मुझे लगता है, और अगर इन्होंने मरना भी है ना, तो मेरे ख्याल से वहां पे जाके इन्होंने ऐसे मुजरे करने हैं और ऐसे मेकअप करके फरिश्तों को बोल देना है कि हम तुझे मुजरा दिखाते हैं तो हमें बख्श दे। मेरे ख्याल से ऐसा लगता है। तो बस यही था मेरा आज का वॉइस मैसेज। होप कि आप लोगों को मेरी बातें अच्छी लगी हों। स्पेशली अलीज की मदर जो है ना, उनको ये वॉइस मैसेज लाजमी सुनना चाहिए मेरा, क्योंकि वो जाहिल औरत है, अनपढ़ है, उसको किसी चीज का भी पता नहीं है। और जब एक बात का पता भी नहीं है तो एवं तू हर काम में टांग उड़ाती है। तुझे जब पता ही नहीं है कि इस्लाम क्या चीज है, पहले इस्लाम की स्टडी कर और फिर दूसरों पे जाके बात कर। और हैप्पी जॉइंट फैमिली की जो बात तो करती है ना, तो उनके जूते के बराबर भी नहीं है। वो बहुत अच्छी फैमिली है, मेरी फेवरेट फैमिली है। और ना ही तो वो किसी को धोखा देते हैं और ना ही किसी के साथ वो बुरा करते हैं। उन्होंने जो कुछ भी किया ना, वो अपनी मेहनत से किया है, और अपनी मेहनत के बलबूते पे आज वो इस मुकाम पे पहुंचे हैं। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको और दे, हज और उम्रे की और सादत अल्लाह ताला उनको नसीब करे। आप जैसे जेलस लोगों को ना अल्लाह ताला ऐसे ही जलाता ही रहे। अल्लाह हाफिज।